बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा और मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। योर फेवरेट टीवी के मोहतरम अजीजों बुजुर्गों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम अजीजों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए पेश करने वाले हैं एक वलीउल्लाह और फहाशा जानी औरत का ऐसा वाकया जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और साथ में अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारी इस तरह के आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। सामीन, एक दफा का वाकया है कि बनी इसराइल में एक सिद्दीक यानी अव्वल दर्जे का एक वली था जो इबादत में मुनफरिद और बहुत आला मकाम रखता था। ये वलीउल्लाह एक सदी तक अपनी खानकाह में बैठ कर इबादत करता रहा। इसके पास सुबह शाम एक बादशाह हाजिर देता था और वलीउल्लाह से पूछता था कि आपकी कोई जरूरत हो तो हमें बता दिया करे। तो वलीउल्लाह जवाब देता कि अल्लाह मेरी जरूरत को खूब जानता है। अल्लाह ताला ने उस बुजुर्ग की खानकाह में अंगूर का एक दरख्त उगाया था जिसमें हर रोज कहीं अंगूर लगते और जब उस आबिद को भूख लगती तो वो उसमें से अंगूर तोड़ कर खा लेता और जब उसको प्यास लगती तो वो अपना हाथ आगे बढ़ाता और पानी खुद ब खुद जमीन से उबल पड़ता और ये उस पानी को ही पीकर अपनी प्यास बुझा लेता था। चुनाचे इस तरह एक तवील अरसा गुजरा। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि उस आबिद के पास मगरिब के वक्त एक औरत आई जो निहायत हसीनो जमील और खूबसूरत थी। उस औरत ने पुकार कर कहा, ए अल्लाह के बंदे। ये सुनकर बुजुर्ग ने कहा, जी बोलो। वो औरत कहने लगी, क्या तुम्हें तुम्हारा रब देख रहा है? बुजुर्ग ने फरमाया कि वो अल्लाह है, अल्लाह का हार है, वो हय्यु या कय्यूम है, वो दिलों के इसरार से वाकिफ है। ये सुनकर औरत कहने लगी, मुझसे मेरा शोहर दूर है, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि एक रात के लिए मुझे आप अपने पास ठिकाना दे दो। बुजुर्ग ने ये सुनकर उस औरत से कहा, ठीक है, आप ऊपर आ जाओ। वो औरत ऊपर आई और उस बुजुर्ग के खानकाह के अंदर दाखिल हुई। चुनाचे वहां पहुंचने के साथ ही उस औरत ने उस आबिद के सामने कपड़े उतार फेंके और बरहना खड़ी हो गई। ये मंजर देखकर उस बुजुर्ग आबिद ने अपनी आंखें बंद कर दी और फरमाया, ए खातून, तू बर्बाद हो जाएगी, अपने जिस्म को ढांप दे। ये सुनकर उस औरत ने जवाब दिया, तेरा क्या जाता है अगर आज तू मुझसे जिना कर दे और मुझसे फायदा उठा ले। तो बुजुर्ग आबिद ने सुनकर अपने नफ्स से मुखातब होकर कहा, ए नफ्स, तू क्या कहता है? नफ्स कहने लगा, अल्लाह की कसम, मैं तो फायदा उठाना चाहता हूँ। ये सुनकर बुजुर्ग फिर नफ्स से मुखातब होकर कहने लगा, ए नफ्स, तू तबाह हो जाएगा। क्या तू चाहता है कि कयामत के दिन आग में जलो और क्या तू मेरी सारी अरसे की इबादत जाया करना चाहता है? चुनाचे इस बुजुर्ग के नफ्स ने इस बुजुर्ग को इस औरत के मुतालिक खूब बहकाया। तो बुजुर्ग कहने लगा, मैं तेरे सामने दुनिया की छोटी आग पेश करता हूँ। अगर तू इस आग को बर्दाश्त कर सका तो आज रात में इस औरत के साथ जिना करने के लिए तैयार हूँ। उस बुजुर्ग ने ये कहने के बाद दिए को तेल से भर दिया और आग को ताज़ा किया। इस मंजर को वो औरत भी देख रही थी और इस बुजुर्ग की अपने नफ्स से गुफ्तगू भी सुन रही थी। चुनाचे इस बुजुर्ग ने अपना हाथ उस जलती हुई आग पर रख दिया। ये आग जल रही थी मगर उस बुजुर्ग आबिद के हाथ को नहीं जला रही थी। तो बुजुर्ग चीख कर कहने लगा, ए आग, तुझे क्या हुआ है? तू जलाती क्यों नहीं? इसके बाद वो आग उसका अंगूठा खा गई, यानी उसका अंगूठा जल गया। फिर उसकी उंगलियां जलकर राख हो गई। ये मंजर देखकर उस औरत ने जोरदार चीख मारी और चीख मारते ही वो दुनिया से रुखसत हो गई। इस बुजुर्ग उस औरत के जिस्म को उसके कपड़ों से ढांक दिया। चुनाचे रात गुजरी और सुबह शैतान ने चीख कर कहा, ए लोगो, फला लड़की से फला आबिद ने जिना किया और जिना करने के बाद उस लड़की को कत्ल कर दिया है। चुनाचे जब ये खबर उस बादशाह तक पहुंची जो इस बुजुर्ग आबिद के पास आकर हाजिरी दिया करता था, और बादशाह अपने लश्कर और सिपाहियों के साथ सवार हुआ और इस बुजुर्ग की खानकाह तक पहुंच गया। वहां पहुंचकर बादशाह ने उस बुजुर्ग से पूछा, फला की बेटी फला लड़की कहाँ है?
عابد کہنے لگا وہ یہی میرے پاس موجود ہے۔ بادشاہ یہ سن کر اس عابد سے کہنے لگا کہ آپ اس لڑکی سے کہو کہ وہ میرے پاس آئے۔ وہ بزرگ عابد کہنے لگا بادشاہ سلامت، وہ لڑکی مر چکی ہے۔ یہ سن کر بادشاہ نے کہا کہ یہ لڑکی زنا کے لیے راضی نہ ہوئی اور تم نے غصے میں آ کر اس کو قتل کر دیا۔ چنانچہ بادشاہ عابد کی اس حرکت پر بہت غصہ ہوئے اور اس خانقاہ کو گرا دینے کا حکم دیا۔ چنانچہ اس خانقاہ کو گرا دیا گیا اور اس عابد کی گردن میں زنجیریں ڈال کر گھسیٹ دیا گیا۔ اس وقت کے لوگوں کا یہ دستور تھا کہ وہ زنا کرنے والے کے سر کو آرے کے ساتھ چیر دیا کرتے تھے۔ عابد کا ہاتھ جو رات کے وقت آگ پر جل گیا تھا، اس ہاتھ کو عابد نے اپنے آستین میں چھپا دیا تھا اور وہ عابد رات کا واقعہ کسی کو نہیں بتا رہا تھا۔ چنانچہ عابد کے سر کو آرے کے اوپر رکھا اور جلادوں کو حکم دیا کہ وہ آرا چلا دے۔ حکم ملتے ہی جلادوں نے حکم کی تعمیل کی اور آلہ چلا دیا۔ جب آرا عابد کے دماغ تک پہنچا تو عابد کی آہ نکل گئی۔ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی کہ اس بزرگ سے کہو کچھ نہ بولو، میں تیرا صبر دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کے صبر نے میرے عرش برداروں کو اور آسمان والوں کو رلا دیا ہے۔ مجھے میرے عرش اور جلال کی قسم، اگر اس عابد نے دوسری مرتبہ آواز نکالی تو میں آسمان کو اس زمین پر گرا دوں گا۔ چنانچہ اس عابد نے دوسری مرتبہ آہ نہیں نکالی اور نہ کوئی بات کہی، حتیٰ کہ اس حالت میں اس کا انتقال ہو گیا۔ چنانچہ جب وہ بزرگ فوت ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس مردہ عورت کو دوبارہ زندہ کیا جو اس عابد کا عمل دیکھ کر فوت ہو گئی تھی، اور اس عورت نے لوگوں کو مخاطب ہو کر کہا اللہ کی قسم یہ مظلوم ہو کر فوت ہوا ہے، اس نے زنا نہیں کیا تھا اور میں ابھی تک کنواری ہوں۔ اس کے بعد اس عورت نے گزشتہ رات کا سارا واقعہ لوگوں کو سنا دیا۔ یہ سن کر جب لوگوں نے اس کا ہاتھ نکالا جیسے لڑکی نے بتایا تھا، ویسے ہی اس کا ہاتھ واقعتاً جلا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر لوگ کہنے لگے کہ اگر ہمیں علم ہوتا کہ اصل حقیقت کیا ہے تو ہم کبھی بھی اس کے جسم کو نہ چیرتے۔ چنانچہ کچھ دیر بعد عابد دو ٹکڑے ہو کر زمین پر گر پڑا اور لڑکی بھی جس طرح پہلے فوت ہو گئی تھی اسی طرح مر گئی۔ پھر ان دونوں کو دفنانے کے لیے قبریں کھودی گئی تو لوگوں نے دیکھا کہ اس قبر سے کستور اور انبور کی خوشبوئیں آ رہی تھی۔ لوگ یہ دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوئے اور پھر ان کی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے ان کی لاشوں کو لایا گیا تو ان لوگوں کو آسمان سے کسی کی آواز سنائی دی جو یہ کہہ رہا تھا صبر کرو یہاں تک کہ فرشتے ان کی نماز جنازہ پڑھ لے۔ چنانچہ اس کے بعد لوگوں نے ان کا نماز جنازہ پڑھا اور دفن کر دیا۔ پھر کچھ دنوں بعد اللہ تعالیٰ نے ان کی قبر پر چنبیلی کو لگایا اور لوگوں نے ان کی قبر پر ایک تختہ دیکھا جس پر لکھا ہوا تھا کہ اللہ تعالیٰ عز و جل کی طرف سے اپنے بندہ اور اپنے ولی کی طرف سے میں نے اپنے عرش کے نیچے ایک منبر لگایا اور میں نے اپنے فرشتوں کو گواہ بنایا کہ میں اپنی جنت کے 50,000 عورتوں سے اس ولی کا نکاح کر چکا ہوں اور میں اپنے فرما برداروں اور اپنے مقربین کو ایسے ہی انعامات سے نوازتا ہوں۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ نفس کی اتباع کبھی بھی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ نفس انسان کو ہمیشہ عیش و عشرت اور غلط خواہشات کی طرف لے جاتا ہے اور پھر نفس کی وجہ سے انسان جہنم کی طرف چلے جاتا ہے۔ تو دوستو یہ تھا آج کا واقعہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ بھائیوں کو یہ واقعہ بہت پسند آیا ہوگا اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے ایسے واقعات لے کر آئے جسے آپ لوگ دلچسپی کے ساتھ سنیں اور ساتھ میں اس واقعات کے ذریعے آپ لوگوں کو کچھ نصیحت بھی حاصل ہو۔ تو دوستو آج کا یہ واقعہ آپ لوگوں کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے سے ضرور ہمیں آگاہ کیجیے گا، اور ساتھ میں ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور اپنے احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ بہت جلد نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔
اللہ حافظ.